नबी के बदन पर कभी कोई मक्खी नहीं देखती थी, लेकिन तुम्हारे जिस्म को अगर डेंगू का मच्छर काट ले तो तुम्हें मौत आ जाती है। और अपने जिस्म को नबी के जिस्म से मिला रहा है। फरमाया नबी, कभी कोई परिंदा नबी के पर से परवाज नहीं करता था, कभी कोई परिंदा नबी के सर से परवाज नहीं करता था। फरमाया नबी अगर नरम मिट्टी पर पांव रखते थे तो निशान नहीं बनते थे, नबी अगर सख्त पत्थर पर पांव रखते थे तो निशान बन जाते थे। और अगर तू सख्त पत्थर पर पांव रखे, पत्थर पर निशान नहीं बनता, तेरे पांवों पे निशान पड़ जाते हैं। ये मकाम है नबी का, ये मकाम है आले नबी का, ये मकाम है हुसैन इब्न अली का। ये कभी भी मत कहो कि नबी हम जैसा, अली हम जैसा, हुसैन हम जैसे। उनके जिस्म में और तुम्हारे जिस्म में जमीन और आसमान का फर्क है। तो फिर कुरान की आयत का क्या करोगे? फरमाया अना बशरुम मिस्लुकुम, मैं तुम्हारी तरह बशर हूँ। कहा जाहिरी बदन हमारी तरह है, वो भी दो आंखें रखते थे, हम भी दो आंखें, वो भी दो कान, हम भी दो कान, वो भी एक ज़बान, हम भी एक ज़बान। क्योंकि खुदा का जो भी वजूद दुनिया में आता है, जब हजरत जिब्राइल हजरत मरियम के पास आए, फरमाया बशरन सविया, मलक थे, नूरानी मखलूक थे, लेकिन जब दुनिया में आते हैं तो बशरी लिबास में आते हैं। कहा वो भी बशर है, तू भी बशर है, लेकिन तेरे दरमियान और नबी के दरमियान जमीन और आसमान का फर्क है। किस तरह फर्क है समझा तो वो चलूं कि ये मेज जो मेरे सामने पड़ी हुई है किससे बनी है? लकड़ी से। क्या नाम है? मेज। अगर लोहे की हो फिर भी क्या कहोगे? अगर चांदी की हो फिर भी क्या कहोगे? अगर सोने की हो फिर भी क्या कहोगे? अगर हीरे जवाहर की बनी हो फिर भी क्या कहोगे? मटीरियल बदल रहा है, नाम नहीं बदल रहा। लोहे की फिर भी मेज, चांदी की फिर भी मेज, सोने की फिर भी मेज, हीरे की फिर भी मेज का बिल्कुल इसी तरह नबी भी बशर है, तू भी बशर है, लेकिन तू खाकी बशर है, वो नूरी बशर है। तेरा वजूद खाक से बना है, उसका वजूद नूर से बना है। इसीलिए फरमाया जब मौला अली की विलादत का वक्त करीब आया तो अली की वालिदा जनाब फातिमा बिनते असद, एक पाकिस्तान का नूह खान था, उसके जुमले हैं। हमें बता रहा था क़िबला कि मुझे नसीब हुआ कि 13 रजब की रात काबतुल्लाह के पास था, उस दीवार के किनारे बैठा था जो दीवार अली की विलादत के वक्त शक हो गई थी। और उसने कहा इन मलूमों ने बड़ी कोशिश की, इंटरनेट पे चले जाएं, आज भी सरैये से लोहे से बहुत कोशिश की गई उसके फासलों को भरा जाए, लेकिन आज तक वो निशानी मौजूद है, मौला अली की विलादत की निशानी। ये तब मैं सोच रहा था कि काबा करबला के बाद कई मरतबा शहीद किया गया। एक मरतबा इस यजीद मलऊन ने शहीद किया, एक दो मरतबा सैलाब आया, काबे में इनकी दीवारें गिर गई थी, लेकिन कैसे मुमकिन है आज तक ये निशान मौजूद है। अगर काबे की दीवार की तामीर हुई हो, एक मरतबा गिर गई हो, दोबारा बनाई जाए तो उसूलन निशान को मिट जाना चाहिए। ये कैसे मुमकिन है कि निशान आज तक बाकी है? कहता मैंने अपनी आंखों से देखा, 13 रजब की रात थी, मैं काबे की दीवार के किनारे था, जैसे वो घड़ी आई एक मरतबा मैंने देखा दीवार ने थोड़ा थोड़ा हिलना शुरू किया। ये दीवार बन जाती है लेकिन हर साल थोड़ा अपना फासला खोलती है और ये मलूम दोबारा उस दीवार को भरते हैं। फरमाया जब अली की विलादत का वक्त आया, फातिमा बिनते असद दीवार के किनारे पर आकर खड़ी हो गई। अब बीवी फरमाती है दरवाजा बंद था, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद दरवाजा बंद था, कैसे बीवी जाती? तो शायर बड़े हसीन अंदाज में कहता है, अगर आपका मिजाज हो तो मैं पढ़ूं। फरमाया हैरत में फातिमा है अंदर के घर से जाए, हैरत में फातिमा है अंदर के घर से जाए, बोली दीवार का बीबी इधर से आए। हैरत में फातिमा है अंदर के घर से जाए, बोली दीवार का बीबी इधर से आए। गैरों के लिए है आए तो इधर से आए, मगर जो हलवायत है चाहे जिधर से आए। कभी भी
آپ کی مرضی، جہاں سے ارادہ کریں کعبے کے اندر آ جائیں۔ فرمایا 3 دن 3 راتیں فاطمہ بنت اسد کعبے کے اندر رہی۔ اب آج کا مفتی اور مولا کہتا ہے کیسے ممکن ہے؟ 3 دن نہ کھانا کھایا نہ پانی پیا۔ کنو مولود بچے کے لیے ماں کو کھانا بھی ضروری، پانی بھی ضروری۔ میں کہوں گا اے مولا تو مت گھبرا، جس خدا نے بلایا ہے وہی کھانے کا بندوبست کرے گا۔ اگر ہم اپنے گھر میں کسی کو بلاتے ہیں وہ مہمان بن کر آتا ہے۔ علی کسی کے گھر کا مہمان نہیں بنا تھا، خدا کا مہمان بنا تھا، تو خدا خود کھانے کا بندوبست کرے گا۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ خالق نے کچھ اس طرح سے اتارے ہیں محمد، خالق نے کچھ اس طرح سے اتارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد۔ شاید در زہرا پہ جبریل نے یہ سوچا پیغام کسے دوں یہ سارے ہیں محمد۔ تو ان کا نور ایسا، ان کی خلقت ایسی، نہ ان کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے، نہ ان کے مقابلے میں کوئی آ سکتا ہے۔ کہ علی ہم جیسے، نبی ہم جیسے۔ اب اس کا جواب اسی معجزے میں لکھا ہوا ہے۔ قبلہ مولا کی ولادت کہاں ہوئی؟ کعبے میں۔ مسلمہ بات ہے، کہاں ولادت ہوئی؟ کعبے میں۔ اور جہاں عام بچے کی ولادت ہو، جہاں آپ کی ولادت ہو، جہاں میری ولادت ہو، وہ جگہ کیا ہو جاتی ہے؟ نجس۔ وہاں نماز پڑھ سکتے ہو، وہاں عبادت کر سکتے ہو؟ اگر نماز پڑھو نماز باطل، اگر عبادت کرو عبادت باطل۔ اب آئے مسلمان مجھے چھوٹی آیت دکھا، مجھے چھوٹی روایت دکھا کہ نبی خدا نے حکم دیا ہو علی کی ولادت کے بعد کعبے کو پاک کیا جائے۔ کوئی آیت دکھا دے، ایک آیت ملتی ہے خدا نے ابراہیم کو حکم دیا تھا اے ابراہیم طہر بیتی، میرے گھر کو پاک کر دو، میرے گھر کو پاک کر دو۔ لیکن علی کی ولادت کے بعد نہ آیت ملتی ہے نہ کوئی جھوٹی حدیث ملتی ہے کہ یہ حکم دیا گیا ہو کہ میرے گھر کو پاک کرو۔ قبلہ جہاں آپ کی ولادت وہ جگہ نجس، جہاں میری ولادت وہ جگہ نجس، وہاں عبادت نہیں ہوتی، وہاں نماز نہیں ہوتی۔ لیکن جہاں علی کی ولادت ہوئی خدا نے اس جگہ کو اتنا پاک کر دیا، اتنا صاف کر دیا۔ اگر مسلمان علی کی ولادت گاہ کی طرف رخ کر کے نمازیں نہ پڑھے تو ان کی نمازیں باطل ہو جاتی ہے۔ اگر علی کی ولادت گاہ کی طرف رخ کر کے نمازیں نہ پڑھو تو تمہاری نمازیں باطل ہو جاتی ہیں۔ یہ مقام ہے مقام اہل بیت، لیکن دشمن کوشش کر رہا ہے اہل بیت کے مقام کو گھٹایا جائے، ان کے ماننے والوں کو زمین کے صفحے سے مٹایا جائے، ان کے روزوں کو، ان کی ذریحوں کو پامال کیا جائے۔ اور انہی لوگوں نے ایک مرتبہ نبی خدا کے روزے کو بھی خراب کرنا چاہا، لیکن مسلمانوں نے یہ ہونے نہیں دیا۔ آج بھی اگر جائیں کوئی مسلمان نبی کی قبر کا بوسہ نہیں لے سکتا، کوئی مسلمان نبی کی قبر کو چھو نہیں سکتا۔ یہ کیسی دشمنی ہے نبی سے اور آل نبی سے، جس کے صدقے میں تو مسلمان بنا، جس کے صدقے میں تو نے لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھا۔ اگر نبی نہ ہوتا کوئی لا الہ الا اللہ کہنے والا نہ ہوتا، اگر نبی نہ ہوتا کوئی علی کو جاننے والا نہ ہوتا۔ نبی تھے اس کے صدقے میں ہم نے لا الہ الا اللہ کہا، نبی نے کہا ہم نے علی ولی اللہ کہا، نبی نے کہا ہم نے محمد رسول اللہ کہا، نبی نے کہا تو ہم نے نمازیں پڑھی۔ ارے جس کے صدقے میں تجھے نجاست اور طہارت کی تمیز ملی تو اس کی قبر کا بوسہ لینے نہیں دیتے، اس کی قبر کی زیارت کرنے نہیں دیتے۔ ایک چھوٹا فرقہ ہے جو شیعہ اور سنی کو لڑا رہا ہے۔ عزیز و اہل سنت بھی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، شیعہ بھی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، لیکن یہ لڑانے کی باتیں جو کرتے ہیں وہ ان دونوں کو جدا کرنا چاہتے ہیں، تاکہ اگر یہ جدا ہو جائیں گے تو تفرقہ پھیلے گا، اگر یہ جدا ہو جائیں گے تو دشمنیاں پھیلے گی۔ اہل بیت نے جگہ جگہ اپنے کردار سے لوگوں کو سدھارا کہ مولا علی فرماتے ہیں اے شیعو کونوا لنا زینا ولا کونوا لنا شیرا، اے شیعو اپنے کردار سے ایسا کردار بنانا
से देखे तो ये कहे जब अली वाला ऐसा है तो उसका मौला अली कैसा होगा। तुम्हारे चेहरे को देखकर, तुम्हारे वजूद को देखकर हमारी तारीफ की जाए, लेकिन अजीजों दुश्मन ने यह ठान लिया फलसफे आजादारी, फलसफे हुसैन, फलसफे बीबी ज़ैनब क्या था? क्या बीबी ज़ैनब ये चाहती थी हम सिर्फ गिरिया करें? क्या इमाम हुसैन ये चाहते थे हम सिर्फ जुलूस निकाले? मैंने क्या कहा? दुश्मन ने 1 करोड़ के करीब शियों को शहीद किया, लेकिन उन शियों ने अपनी जानों को देकर आजादारी इमाम हुसैन को बचाया। उन शियों ने अपनी जानों को देकर हुसैनियत को बचाया। आज ये टीवी पर मीडिया पर शो किया जाता है, भाई जुलूसों पे इतना खर्चा होता है, इतने पुलिस वाले जुलूसों की हिफाजत के लिए होते हैं, हुकूमत का इतना बजट खत्म होता है, लेकिन अगर पाकिस्तान का पूरा बजट भी खत्म हो जाए फिर भी कम है, क्योंकि अगर बिना ला इलाहा इल्लल्लाह है तो हुसैन इब्न अली है। अगर आज तुम्हारे घरों में तुम्हारे खवातीन का पर्दा महफूज है तो हुसैन की गर्दन की वजह से। आज अगर तुम्हारी बच्चों की गैरत सलामत है तो अली अकबर और अली असगर की वजह से। इस आजादारी के सदके में हमारा दीन बचा। दुश्मन समझ गया कि मैं आजादारी को रोक नहीं सकता, मैं जुलूसों को रोक नहीं सकता, मैं मजलिसों को रोक नहीं सकता। तो फिर क्या करो? तो अगर शियों को खत्म करना है तो रूह आजादारी को खत्म करो, आजादारी की रूह को खत्म करो। 2 तरह के शिया मुझे नजर आते हैं, एक वो शिया जो सिर्फ मजलिसों में नजर आएंगे, एक वो शिया जो सिर्फ ज़ियारतों पे जाते हैं, एक वो शिया जो पैसे आ गए हज पर चले गए, उम्रे पे चले गए, करबला की ज़ियारत पर चले गए, एक वो शिया जो सिर्फ मातम में नजर आते हैं। लेकिन इमाम अली फरमाते हैं मुझे ऐसे शिया नहीं चाहिए। अली का शिया वो है जब उसके कारोबार में जाओ तो वहां भी अली नजर आए, जब उसके घर में जाओ तो वहां पर भी अली का किरदार नजर आए, जब उसकी खवातीन को देखो तो ज़ैनब का किरदार नजर आए, जब उसके जवानों को देखो तो अली अकबर का किरदार नजर आए। कि अली का शिया वो है जो 24 घंटा अपना किरदार हुसैन इब्न अली जैसा बनाता। ये नहीं कि सिर्फ मजलिसी शिया बने, ये नहीं कि सिर्फ मातमी शिया बने, ये नहीं कि सिर्फ जुलूस वाले शिया बने। मौला अली फरमाते हैं ऐसे शिया तो कूफे में भी थे जिन्होंने हजारों की तादाद में हुसैन को खत लिखे, लेकिन जब हुसैन आए कहा हल मिन नासिर यंसुरना, मौत के खौफ की वजह से खवातीन ने अपने बच्चों की जान की वजह से, कूफे की खवातीन ने अपने शोहरों के जान की खातिर की वजह से उन अपने शोहरों को हुसैन की मदद के लिए नहीं भेजा, अपने बच्चों को ज़हरा के लाल की मदद के लिए नहीं भेजा, क्योंकि हुसैन से मोहब्बत कम, अपने बच्चों से मोहब्बत ज्यादा थी। अजीजों नबी खुदा ने क्या फरमाया? कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दत फिल कुर्बा। फलसफे करबला को समझिए, इमाम हुसैन को हमारे आंसुओं की जरूरत नहीं, ये आंसू आपकी आखिरत को बनाएंगे। मौला अली को आपकी वाहवा की जरूरत नहीं, ये जिक्र ये फजीलत आपके दिल में मोहब्बत का जज्बा बनाती है। हुसैन को जरूरत है आपके अमल की, ज़ैनब को जरूरत है खातून तुम्हारे किरदार की, ऐ मेरी बहन तुम्हारे हिजाब की, ऐ जवान तुम्हारे गैरत की हुसैन को जरूरत है। वरना हमला करने वाले बहुत थे। जब बीबी ज़ैनब का काफिला बाराए कूफा में आया, कूफे की हर खातून की आंखों से आंसू बह रहे थे। बीबी ज़ैनब उस वक्त कहती है मैं तुम्हारे आंसुओं को क्या करूंगी जब करबला में मेरा हुसैन शहीद हो गया। जब मदद के लिए पुकारा तुमने लब्बैक क्यों नहीं कहा? आज इमाम ज़माना पर गया गैब से अली बिन नासिर की आवाज दे रहे हैं। कितने शिया है जो इमाम ज़माना को लब्बैक कहे, कितनी खवातीन है जो इमाम ज़माना को लब्बैक कहे। आज आपके पारा चनार के नौजवान, आज आपके अफगानिस्तान के हजारों नौजवान बीबी ज़ैनब के रोजे की हिफाजत के लिए गए हैं। कराची का एक नौजवान था जिसका जवान बेटा उस माँ का शहीद होकर कुल में उसका लाशा लाया गया। जब मैंने उसकी माँ से पूछा अरे माँ तुमने अपने बेटे को कैसे इजाजत दी बीबी ज़ैनब के रोजे पर जाए? अरे बेटे तो सबको प्यारे होते हैं, कैसे आपने इजाजत दी? कब मैं राजी नहीं थी मेरा बेटा जाए, लेकिन मेरे बेटे ने मुझे एक जुमला कहा, उस जुमले के बाद मैंने अपने बेटे को मना नहीं किया। कहा कौन सा जुमला? कि मेरे बेटे ने आकर कहा अम्मा जब भी हुसैन के मसाइल
زینب ہوتے ہیں، آپ رو کر کہتی ہے یا لیتنا کنا معصوم فافوزنا معصوم، اے مولا اے کاش میں کربلا میں ہوتی اپنا بیٹا آپ پہ قربان کر دی، اے بی بی زینب اے کاش میں کربلا میں ہوتی علی اکبر اپنا جوان بیٹا قربان کرتی۔ کہا اماں یہ کہنا الگ ہے، آج زینب پکار رہی ہے، آج بی بی کے روزے کو میری ضرورت ہے۔ ماں نے کہا میرے لال جاؤ، میں تجھے نہیں روکتی۔ عزیزوں اس عزاداری کے اوپر، ان شخصیات کے اوپر لوگوں نے اپنے بیٹوں کو قربان کیا۔ ایک شہید کی ماں جب اپنا بیٹا ایران عراق کی جنگ ہو رہی تھی بھیج رہی تھی، اس طرح اپنے بیٹے کو بھیج رہی تھی جس طرح کربلا میں زینب علی اکبر کو سجا دھجا کر بھیج رہی تھی۔ یہ جذبہ کہاں سے ملا؟ یہ کربلا سے ملا۔ یہ محبت کہاں سے ملی؟ کربلا سے ملی۔ یاد رکھیے امام علی جب دنیا سے جانے والے تھے، اپنے حسن کو کچھ وصیتیں کی، عباس کو کچھ وصیتیں کی، زینب کو کچھ وصیتیں کی، آخر میں فرمایا بیٹا حسن میرے قریب آ جا، میں کچھ وصیتیں اپنے شیعوں کے لیے کرنا چاہتا ہوں۔ فخر کرو علی نے جاتے وقت بھی تمہیں نہیں بلایا، مجھے اور آپ کو یاد رکھا کہ حسن بیٹا میں شیعوں کے لیے 2 وصیتیں کر کے جا رہا ہوں۔ ایک وصیت اوصیکم بتقوی اللہ، اللہ کی تقوی کی طرف وصیت کرتا ہوں۔ دوسری وصیت بنظم امورکم، اپنے امور میں نظم دو، اپنے وقت کو نظم دو، اپنے ٹائم کو وقت دو، کبھی اپنا وقت ضائع نہ کیا کرو۔ آج انگریز ہم سے کیوں آگے ہے؟ آج وہاں بھی ہم سے زیادہ کامیاب کیوں اپنے اعمال میں؟ کیونکہ ان کی زندگیوں میں نظم ہے، لیکن ہماری زندگیوں میں کوئی نظم نہیں ہے، ہماری زندگیوں میں تقویٰ نہیں ہے۔ جتنی ہماری مجالس میں رش ہوتا ہے اتنی ہماری مساجد میں رش نہیں ہوتا۔ کیوں ہم اتنا نماز سے دور ہیں؟ کیوں ہم اتنا تربیت سے دور ہیں؟ لیکن حسین ابن علی آخری وقت میں بھی اگر سر قلم ہوتا ہے تو سجدہ رب میں قلم ہوتا ہے۔ مولا علی اگر شہید ہوتے ہیں تو سجدے میں شہید ہوتے ہیں۔ سنیے مولا علی کے جملے، مولا فرماتے ہیں علی کو جنت میں اتنا مزہ نہیں آتا جتنا مسجد میں مزہ آتا ہے۔ کسی نے امام سے پوچھا مولا آپ کو جنت میں مزہ نہیں آتا، مسجد میں زیادہ مزہ کیوں آتا ہے؟ مولا علی جملہ فرماتے ہیں، فرماتے جنت میں جانا بندے کی خواہش ہے لیکن مسجد میں بیٹھنا خدا کی خواہش ہے۔ علی کو وہی مزہ آتا ہے جہاں خدا کی خواہش ہو۔ عزیزو شیعہ علی بننے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی خواہش کو علی کی خواہش پہ قربان کرو۔ فرمایا میری آل سے مودت کرو، یہ نہیں کہا محبت۔ محبت تو سنی بھی کرتے ہیں، محبت تو ہندو بھی کرتے ہیں، محبت تو مسیحی بھی کرتے ہیں، لیکن اے شیعو آپ کو کہا مودت کرو، مودت کرو۔ کہا مودت کا ترجمہ کیا ہے؟ فرمایا جہاں کائنات کی محبتیں ختم ہوتی ہیں وہاں مودت کی ابتدا ہوتی ہے۔ کربلا کا میدان، کیا کربلا کی مائیں اپنے بچوں سے محبت نہیں کرتی تھی؟ میں اپنی ماں کو کہوں گا کہ ماں کہتی ہے میں پوری رات جاگتی رہوں لیکن میرا بچہ سو جائے۔ ماں کہتی ہے میں پیاسی رہوں لیکن میرا بچہ پیاسا نہ رہے۔ باپ اتنی محنتیں اتنی کوششیں کرتا ہے، پیسے کماتا ہے تاکہ میری اولاد سکون پہ رہے۔ میں ایک سوال آپ سے کروں گا، کیا ام فروا کو قاسم سے محبت نہ تھی؟ کہ کہہ رہی ہے میرے لال کربلا میں کل ایسے لڑنا جیسے تیرا بابا حسن لڑتا تھا۔ کیا اصغر سے ام رباب کو محبت نہ تھی؟ 6 مہینے کا بچہ ہے عزیزو، لیکن کہتی اصغر اے کاش تو جوان ہوتا، میں تجھے حسین پہ قربان کرتی۔ کیا علی اکبر کی ماں کو اکبر سے محبت نہ تھی؟ یہ فطرت بدل گئی کہ کربلا کی ماں کو اپنے بچوں سے محبت نہ تھی، کہ بچوں سے محبت تھی لیکن حسین سے محبت تھی۔ عزیزو اگر زینبی کردار بنانا ہے تو دنیا کی محبتوں کو ختم کریں، اپنی خواہشوں کو قربان کریں حسین ابن علی پر۔ آئیے خدا کو آج کے عظیم دن میں حسین ابن علی کا واسطہ دیتے ہیں۔ امام زمانہ فرماتے ہیں شیعو جب بھی میرے لیے دعا کرو تو خدا کو بی بی زینب کا واسطہ دیا